लगारी साहब, शहबाज और बिलावल की मुलाकात हुई और उसमें उन्होंने ये फैसला किया कि स्पीकर असद कैसर के ख़िलाफ़ जो है वो तहरीक अदम एतमाद लाई जाएगी और इस हवाले से 7 रुकनी कमेटी भी बन चुकी है। तो आपके ख़्याल में एक सबसे पहला सवाल तो ये उठता है कि क्या नून लीग और पीपल्स पार्टी इस पर मुत्तहिद रह पाएंगी। दूसरा ये है कि नंबर्स पूरे नहीं होंगे तो फिर तहरीक अदम एतमाद कैसे लाई जा सकेगी? देखिए, नंबर पूरे करने का तो मसला नहीं है। जिस तरह से यूसुफ रज़ा गिलानी सेनेटर मुंतखब हुए हैं हाउस के अंदर, इसी हाउस के अंदर, और हुकूमत को शिकस्त देकर, हुकूमत की शिकस्त तो उस दिन वाज़ेह हो गई थी जिस दिन यूसुफ रज़ा गिलानी पूरे हाउस में हुकूमती उम्मीदवार को हरा कर, वज़ीर ख़जाना हफीज शेख साहब को हरा कर जिस तरह यूसुफ रज़ा गिलानी सेनेटर मुंतखब हुए, तो इसका मतलब यह है कि हाउस में तब्दीली हो सकती है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि मेरा नहीं ख्याल है कि अपोजिशन को इस तरफ जाना चाहिए कि वो ये मेरा ज़ाती नज़र है। मैं समझता हूँ कि तमाम हालात के बावजूद वापस ले लिया। जी, क्या फरमाया आपने? लेटेस्ट अपडेट ये है कि तहरीक अदम एतमाद जो है वो वापस ले लिया ऑपोजिशन ने। मैं वो इस पोजीशन अगर ले भी रहे हैं तो मेरे ख्याल में उन्हें रिव्यू करना चाहिए, इसलिए कि अगर इन्होंने इस हाउस में रहना है आगे 2 साल भी, तो मुझे असद कैसर से बेहतर कोई और स्पीकर समझ में नहीं आता है। हाँ, ये अगर वापस लाना चाहते हैं अयाज सादिक को, अगर ये लाना चाहते हैं किसी और को और अपना उम्मीदवार लाते हैं, तो फिर जाहिर है हुकूमत भी खत्म हो जाएगी, और हुकूमत के खत्म होने का मतलब ये होगा कि फिर इन्हें अपने तौर पर वज़ीर आज़म भी तलाश करना होगा। फिर टोटल इन हाउस तब्दीली की तरफ मामला चला जाएगा। अब इन हाउस तब्दीली की सूरत में क्या मियाँ शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बनेंगे या मौलाना फजलुर रहमान तो मेंबर नहीं है कौमी असम्बली के, ये क्या कोई और जो कौमी असम्बली में बैठते हों वो मेंबर बनेंगे, पीडीएम से बनेंगे या पीपल्स पार्टी से तो जाहिर नहीं बनेंगे। तो क्या अब कौन आकर वजीर आजम बनेंगे, और क्या ये जो अपोजिशन पार्टियां, 2 बड़ी अपोजिशन पार्टियां एक दूसरे को कॉन्फिडेंस दे सकेंगी, एक दूसरे के एतमाद? मेरा ये भी ख्याल है कि पीपल्स पार्टी को अगर देना पड़ा तो पीपल्स पार्टी जरूर देगी, और वो अगर पीएमएलएन जाती है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की तरफ प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ, तो शायद तो पीपल्स पार्टी, अगर नून लीग जाती है तो पीपल्स पार्टी साथ देगी। लेकिन लगारी साहब, मेरा कहा यह जाता है कि आइन के अंदर गुंजाइश नहीं है कि 6 महीने अगर वजीर आजम अदम एतमाद की वोट ले चुके हों तो उनके खिलाफ अदम एतमाद की तारीख नहीं लाई जा सकती। मेरा ख्याल है कि आइन ऐसा नहीं कहता है। आइन किसी भी वक्त वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद की तारीख को पेश करने की इजाज़त देता है। अगर ये अदम एतमाद जाता है तो स्पीकर के खिलाफ नहीं जाएगा, वज़ीर आज़म के खिलाफ जाएगा। और अगर शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बनना कबूल करते हैं, और अगर मियाँ नवाज शरीफ इसको इंडोर्स करते हैं, अगर मोहतरमा मरियम नवाज इसको इंडोर्स करती हैं, तो फिर मेरे ख्याल में बिलावल भुट्टो भी इसको इंडोर्स करेंगे और वो चाहेंगे कि शहबाज शरीफ ही वज़ारत संभालें। लेकिन ये एक ख्याली बात है, तस्वुराती बात है, इसको हम अभी हकीकत में नहीं ले सकते हैं। पहली बात यह कि क्या वाकई स्पीकर के खिलाफ ये जा रही है अपोजिशन तारीख अदम एतमाद के लिए? अभी बातें हो रही हैं, लेकिन मेरा नहीं ख्याल है कि ये संजीदा मूव हो सकती है। सही, लगारी साहब, मैं भी इससे इत्तेफाक करती हूँ कि मुझे भी नहीं लगता, क्योंकि अपोजिशन की ये बयानबाजी लगती है, क्योंकि जो पिछले 3 साल में हमने देखा जो अपोजिशन का रवैया था वो सिर्फ बयानात तक ही था, और ये चाहते हैं कि 5 साल का टेन्योर जो है वो इमरान खान पूरा करें और जो अगले इलेक्शन है वो कारकर्दगी की बुनियाद पर लड़े जाएँ, और ये इनका माजी का सबक भी है। तो मेरा ख्याल है ये इनको पूरा करने देना चाहिए, इनको वक्त पूरा करने देना चाहिए, और ये जमहूरियत के लिए भी ज़रूरी है। लगारी साहब, बजट का आप क्या समझते हैं कि इस तरह से पास हो जाएगा? मेरा ख्याल है कि बजट का पास होना अपोजिशन पर मुनहसर है कि क्या अपोजिशन बजट पास होने देना चाहती है। क्या अपोजिशन, फिर वही बात है कि क्या अपोजिशन, जिस तरह से मोहतरमा मरियम नवाज ने कहा था कि हम चाहते हैं कि 5 साल पूरे करें, क्या बाकी अपोजिशन चाहती है कि इमरान खान 5 साल पूरे करें, तब तो बजट पास हो जाएगा। लेकिन जिस तरह से दोनों ऐवानों में, दोनों लीडर ऑफ अपोजिशन, सेनेट में भी और कौमी असम्बली में, जिस तरह से उन्होंने कहा है कि हम ये बजट पास नहीं होने देंगे, तो इसका मतलब कोलैप्स ऑफ द गवर्नमेंट होगा, और गवर्नमेंट अगर गिर जाती है तो फिर नए सिरे से लीडर ऑफ द हाउस का इंतखाब होगा। फिर देखते हैं कि क्या आगे मरहला जाता है, फिर कौन जीता है तेरे जुल्फ की सर होने तक। अभी सूरत हाल इस तरह से वाज़े नहीं है। अगर ये बजट नाकाम बनाते हैं और अगर इस कोशिश में कामयाब होते हैं
تو پھر ان کو حکومت سازی کی طرف جانا پڑے گا اپوزیشن کی پارٹیوں کو. تو اگر آپ یہ چاہتے تھے کہ ایک چینج آتا ہے یہاں پر پارلیمنٹ میں، تو یہ آپ کو نون لیگ کے دور حکومت میں جب آپ واک آؤٹ کر کے جاتے تھے تو آپ کو یہ جو معاملہ ہے یہ اس طرح سے ہی ہینڈل کرنا چاہیے تھا جس طرح آپ آج اپوزیشن سے جو ہے وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ واک آؤٹ کرنا، ڈیسک تھمپنگ کرنا، شور مچانا، مطلب تھوڑا سا نوائز کرنا، یہ پارلیمنٹ میں ہوتا ہے، اور پاکستان میں نہیں ہوتا، دنیا کے تمام پارلیمنٹس میں ہوتا ہے. گالی نہیں دی جاتی کسی کو. یو کین ناٹ، یو ہیو ڈفرینشیٹ کہ پارلیمنٹ میں ریزسٹنس کرنے کے، اپنی بات کو اونچا بلند کرنے کے، مطلب رجسٹر کرانے کے 10,000 طریقے ہیں. آپ لکھ کے دے سکتے ہیں، آپ شور مچا سکتے ہیں، آپ واک آؤٹ کر سکتے ہیں، بٹ یو کین ناٹ call names to the people who represent the political parties. So مجھے اگر آپ گالی دے لیں تو شاید میں برداشت کر جاؤں وہاں پہ، لیکن اگر آپ میرے لیڈر کو دیں گے اور میں اس کو برداشت کر جاتا ہوں، that is very difficult to handle. اگر میں اسی طرح جا کے گالی دوں بلاول بھٹو کو یا شہباز شریف صاحب کو، تو کیا ان کے جو لوگ ہیں وہ برداشت کریں گے؟ کبھی بھی نہیں کریں گے. آپ کی پارٹی کے لوگوں نے بھی تو سیم ویسے ہی جواب دیا نا. علی نواز اعوان کو ہم نے سنا کہ انہوں نے کیسے گالیاں دی. میں نے کنڈیم کیا اس بات کو. میں اگر میں کہوں کہ روہیل اسکر نے غلط کیا تو علی نواز امان کو بھی نہیں کرنا چاہیے تھا. آف کورس سو جس طرح پھر وہ علی گور بلوچ صاحب کہہ رہے تھے وہ بھی نہیں کرنا چاہیے. بلکہ میں نے تو کہا کہ ان تینوں افراد کو شاید پولیٹیکل، اگر مطلب تھوڑا اگر میں ہوتا تو شاید معافی بھی مانگ لیتا عوام سے کہ ہم ایک سسٹم کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، 2 لاکھ لوگوں کو ریپرزینٹ کر کے ان سے ووٹ لے کے اسمبلی میں آئے ہیں، اینڈ اگر ان کی اپنی گریس نہیں تو ان کی گریس کے لیے شاید ہمیں اپولوجائز کر دینا چاہیے. بٹ یہ تعلیمی پھر دونوں طرف سے بچنی چاہیے نا. اگر میں علی امان کو کہوں کہ آپ کو نہیں لگتا کہ جب آپ اپوزیشن میں تھے تو آپ کو یہ پریسیڈنٹ سیٹ کرنا چاہیے تھا؟ اسٹریمنگ آگے تھی، کیا کہا آپ نے؟ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ جب آپ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں آج اپوزیشن سے، تو آپ جب اپنے دور حکومت میں، جب آپ اپوزیشن میں تھے، جب نون لیگ کا دور حکومت تھا، اس دوران میں آپ کو ایسا پریسیڈنٹ ایز این اپوزیشن سیٹ کرنا چاہیے تھا جس پر آج اپوزیشن جو ہے وہ بھی عمل کرنے کے قابل ہوتی. میں نے آپ کو جیسے پہلے کہا کہ جی ہمارا رویہ پارلیمنٹری اصولوں کے عین مطابق تھا. واک آؤٹ ہم نے کیے، شور ہم نے مچائے، ٹھیک ہو گیا. بعض اوقات تو گالی ہوں گی لیکن گالی کبھی کسی نے نہیں دی. سو دیٹس سم تھنگ ڈفرنٹ، یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ. ادروائز مطلب ہم تو چاہتے ہیں حکومت چلے. بجٹ میں تو انہوں نے ہمیں ووٹ تو ویسے نہیں دینا تھا، ووٹ تو ہم نے اپنے لینے. جو ہمارے 186 ووٹ ہیں ہم اسی ووٹ سے اپنے پاس کرانے. کون سے بلاول بھٹو نے ہماری تقریر کے اوپر کنونس ہو کہنا نہیں جی ہم آپ کو ووٹ. لیکن بہرحال ایک میسج گیا کہ جو بجٹ ہے وہ ڈسکس نہیں کرنا چاہتی حکومت. یہ ایک میسج بھی گیا کہ حکومت جو ہے وہ بجٹ ڈسکس نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے یہ رویہ اختیار کیا گیا. میں ویسے ویری فرینکلی میں تو کل کافی سارے لوگوں کو کہا کہ میں آئی کین بیٹ آن اٹ کہ 99% اپوزیشن ابھی تک بجٹ پڑھا ہی نہیں ہے. سو اعتراض تو تب داخل کیا جاتا نا کہ جی بجٹ پڑھا ہوتا. فار ایگزامپل آج بلاول بھٹو صاحب فرما رہے تھے کہ جی ڈی اے پی کی پرائسز کیوں بڑھ گئی ہیں. اب ڈی اے پی ایک چیز ہے جو باہر سے آتی ہے، جو امپورٹڈ ہے. اب اگر اس کے انٹرنیشنل ریٹ بڑھ گئے تو یہاں ریٹ بڑھنے ہی بڑھنے. پھر انہوں نے کہا جی فاٹا کے فنڈز جو ہے نا یا بلوچستان کے فنڈز کو کم کیا جا رہا ہے، تو ایسی کوئی چیز بجٹ میں لکھی ہی نہیں گئی. سو اٹ جسٹ فار دا سیک آف پالیٹکس، سیاست برائے سیاست.